नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन अजमईन इंशाअल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। पिछली वीडियो में हम न्यू बुक 6 के इस सवाल पर थे। हमने इस सवाल को यहाँ तक मुकम्मल किया था और अब यहाँ से हम अपनी इस वीडियो का आगाज़ करेंगे। देखें, ये न्यू बुक है ना, इसमें इस सवाल को कोई नंबर नहीं दिया गया, जबकि ओल्ड बुक्स में ये सवाल नंबर 17 है। तो अगर आप ओल्ड बुक्स इस्तेमाल कर रहे हैं तो ओल्ड बुक 3 के तीसरे सबक की तमारीन के 17वें सवाल पर आ जाएं, नंबर 17। तो हमने इस फेल सल्ला को पिछली वीडियो में पूरी तफसील से पढ़ लिया था, ठीक है ना। इसका फेल मादी है सल्ला और मुदारे है युसल्ली और अमर है सल्ली। तो इसका पहला जुज है असल्लैत ज़ुहरा या हुसैनू। अब यहाँ पे देखें, सल्लै फेल है और ता इसका फाइल है, यानी कि ए हुसैन, क्या तुमने ज़ोहर की नमाज पढ़ ली है। अब अगला जुज है सल्ली बिना या शाइखो। देखें, ये सल्ली क्या है, ये फेल अमर है और जब हम कहते हैं सल्ली बिना तो इसके मानी होते हैं हमें नमाज पढ़ाएं। तो सल्ली बिना या शाइखो यानी कि ए शेख, हमें नमाज पढ़ाएं। अरबी ज़बान में शेख किसे कहते हैं? वो शख्स जो इल्म रखता हो, पढ़ा लिखा, तालीम याफ्ता, आलिम। चलिए, अब अगला जुज है ला तुसल्लिल फराइदा फिल बैती। तो ये ला क्या है? जी हाँ, ये ला अन्नाहिया है। और तुसल्ली को देखें, ये क्या है? देखें, ला अन्नाहिया जब आता है ना तो वो क्या करता है? फेल मुदारे को मजजूम कर देता है। तो अब ये तुसल्ली क्या है? मुदारे मजजूम है। और हम इसे कैसे डिस्क्राइब करेंगे? हम कहेंगे फेलुन मुदारिउन मजजूमुन व अलामतु जज़्मिही हज़फ़ु हर्फ़े इल्ला। और अल फराइदा क्या है? ये इसका मफ़ऊलुन बिही है, यानी कि तुम फ़र्ज़ों को घर में अदा नहीं करो या फ़र्ज़ नमाज को घर में मत अदा करो। चलिए, अब आगे है लम्मा उसल्लिल असरा। अब देखें, ये लम और लम्मा, इन दोनों को मैं आपको पढ़ा चुकी हूँ ना। ये दोनों क्या करते हैं? ये दोनों भी ला अन्नाहिया की तरह फेल मुदारे को मजजूम कर देते हैं। तो अब ये उसल्ली भी मुदारे मजजूम है। तो अब इस उसल्ली को हम कैसे डिस्क्राइब करेंगे? इसे भी हम कहेंगे फेलुन मुदारिउन मजजूमुन व अलामतु जज़्मिही हज़फ़ु हर्फ़े इल्ला। और अल असरा इसका मफ़ऊलुन बिही है, यानी कि मैंने अभी तक असर की नमाज नहीं पढ़ी है। चलिए, अब आगे है सल्लैतु फिल मस्जिदिल हरामी, यानी कि मैंने मस्जिद हराम में नमाज पढ़ी। आपको पता है ना मस्जिद हराम किसे कहते हैं? खाना काबा के इर्द गिर्द जो मस्जिद है ना मक्का में, उसे मस्जिद हराम कहते हैं। वफिल मस्जिद नबवी शरीफी, और मस्जिद नबवी शरीफ में भी। मस्जिद नबवी कहाँ है? मदीना में, जहाँ पे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक है ना, उसके साथ मस्जिद नबवी है। मैं इसलिए बता रही हूँ कि वो बच्चे जिन्हें अभी तक मक्का मदीना जाने का इत्तेफाक नहीं हुआ, वो इस जुमले को सही तरह से समझ लें। तो फिर आगे है व उहिब्बु। इस उहिब्बु को देखें, ये कौन सा फेल है? अहब्बा युहिब्बु। तो देखें ना, ये चूंकि 4 हुरूफ वाला फेल है, इसलिए इसकी अलामत व मुदारे पर दम्मा आती है। और इसका ताल्लुक किस बाब से है? चौथे बाब से। चलिए, अब इसके फाफी न्यू पॉकेट बनाएं। युहिब्बु तुहिब्बु तुहिब्बु उहिब्बु नुहिब्बु। तो ये हो गया उहिब्बु। तो ये है व उहिब्बु अन उसल्लिया फिल मस्जिदिल अक्सा बिइज़्निल्लाह। तो अब इस उहिब्बु का मफ़ऊलुन बिही कहाँ है? जी हाँ, अन उसल्लिया। अन उसल्लिया
ایک مصدر المول ہے جو یہاں پر احبو کے لیے مفعول بہ کے طور پر آیا ہے، یعنی کہ اور میں چاہتا ہوں کہ مسجد اقصی میں اللہ کے اذن سے نماز پڑھوں۔ تو مسجد اقصی کہاں پر ہے؟ جی ہاں، یروشلم میں، اسرائیل میں۔ چلیے اب آگے چلتے ہیں۔ تو اب دیکھیں اس سوال میں صرف اسلامی مہینوں کے نام بتائے گئے ہیں۔ المحرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الاخر، جمادی الاولی، جمادی الاخرۃ، رجب، شعبان، رمضان، شوال، ذوالقعدۃ، ذوالحجۃ۔ تو یہ سارے اسلامی مہینوں کے نام ہیں۔ چلیے آگے چلتے ہیں۔ اب یہ سوال جو ہے نا، اسے یہاں پر نمبر نہیں دیا گیا، جبکہ اولڈ بک میں اس سوال کا نمبر 19 ہے۔ تأمل ما یلی، یعنی کہ درج ذیل پر غور کریں۔ اب یہاں پہ دیکھیں اما بلینک و اما لکھا ہوا ہے۔ اب ایسا کریں، آپ یہاں پر ایدر لکھ لیں اور یہاں پر اور، یہ میں آپ کو انگلش میں بتا رہی ہوں۔ اردو میں اس کے معنی ہوں گے یا تو اور یا۔ اب آپ اس اما کو دیکھیں، اس کے حمزہ پر کسرہ ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اسی قسم کا ایک لفظ ہم پہلے بھی پڑھ چکے ہیں، اما، اور اس کے حمزہ پر کیا ہوتی ہے؟ فتح، اور اس کے معنی ہوتے ہیں رہا، یا انگلش میں ہم کہہ سکتے ہیں ایز فار ایز۔ تو آپ نے اس اما اور اس اما کے فرق کو اپنے ذہن میں رکھنا ہوگا، ٹھیک ہے؟ ان دونوں کے معنی میں بھی فرق ہے۔ اما تزورنی و اما ازورکا، یعنی کہ یا تو تم مجھ سے ملنا یا میں تم سے ملوں گا۔ چلیے اب اگلا جملہ ہے ابراہیم اما مریض و اما مسافر۔ اس مسافرن کو دیکھیں کون سا فعل ہے؟ یہ فعل ہے سافرا یسافرو، اور پھر اس کا اسم فاعل ہوگا مسافرن، یعنی کہ ابراہیم یا تو بیمار ہے یا مسافر ہے۔ چلیے اب اگلا جملہ ہے الاسم فی اللغۃ العربیۃ اما مذکر و اما مؤنث، یعنی کہ عربی زبان میں اسم یا تو مذکر ہوتا ہے یا مؤنث۔ تو اب ان جملوں میں ہمیں اما کا استعمال سکھایا گیا ہے۔ چلیے اب اگلا سوال ہے ادخل اما فی ثلاث جمل من انشائک، یعنی کہ اپنے مرضی کے 3 جملوں میں اما کو شامل کریں۔ چلیے یہ 3 جملے میں آپ کو بتا دیتی ہوں، اگر آپ چاہیں تو خود سے اپنی مرضی کے جملے بھی بنا سکتے ہیں۔ چلیے پہلا جملہ ہے اما نلعب و اما نذهب الى الحدیقۃ، یعنی کہ یا تو ہم کھیلیں گے یا ہم باغ میں جائیں گے، پارک میں جائیں گے۔ چلیے اب دوسرا جملہ ہم لکھیں گے احمد اما اوروبی و اما امریکی، یعنی کہ احمد یا تو یورپین ہے اور یا امریکی۔ الاسم اما معرب و اما مبنی، یعنی کہ اسم یا تو معرب ہوتا ہے یا مبنی۔ اب اگلا سوال ہے الحرب مؤنثۃ، الحرب کسے کہتے ہیں؟ جنگ کو، وار، یعنی کہ الحرب جو ہے نا، یہ لفظ جو ہے یہ مؤنث ہے۔ تقولو، تم کہتے ہو، الحرب العالمیۃ الاولی، اس کی ٹرانسلیشن کیا ہوگی؟ پہلی عالمی جنگ، فرسٹ ورلڈ وار۔ الحرب العالمیۃ الثانیۃ، سیکنڈ ورلڈ وار۔ الحرب الاہلیۃ، یعنی کہ سول وار، خانہ جنگی۔ تو یہاں پر اس سوال میں جنگ کے کچھ الفاظ ہمیں بتائے گئے ہیں۔ چلیے آگے چلتے ہیں۔ اگلا سوال ہے ہاتی مضارع الافعال الاتیۃ۔ اب یہ جو افعال انہوں نے لکھے ہوئے نا، ہم نے ان کے
مضارع بتانے ہیں۔ تو پہلا فعل ہے ہوا۔ ہوا کے معنی ہیں مشتمل ہونا، اور اس کا مضارع کیا ہوگا؟ یحوی۔ اس کا تعلق کس باب سے ہے؟ باب ضربہ۔